अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो वीवर्स, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग जो इतने अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं, मुझे लाइक कर रहे हैं और शेयर कर रहे हैं और लाइक कर रहे हैं, तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का। तो मैंने कल बताया था कि राजा साहब की मुलाकात गई है, तो वो दे के आ गया था मेरा देवर, और सब चीज़ें पहुंच गई हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इस काबल तो नहीं, लेकिन शुक्र है। तो वीवर्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि राजा साहब के साथ जब मेरी शादी हुई तो कैसे हुई। कैसे तो नहीं बताऊंगी, ये बताऊंगी कि शादी हो गई तो फिर हम राजा साहब के गांव गए। तो राजा साहब देखने में तो माशाल्लाह बड़े प्यारे हैं, पर्सनैलिटी है। और मैं सोच रही थी कि जो इनका रहने सहने का होगा ना, जो घर, वो भी बहुत अच्छा होगा। बिकॉज मैंने वहां पे रहना तो नहीं था, लेकिन एक बंदे का बना होता है ज़हन कि ये ऐसे हैं, इस तरह के हैं, पर्सनैलिटी है, तो इनका घर भी ऐसा ही होगा। और बस क्या मेरे ज़हन में था मैं आपको बताती हूँ। निकाह मेरा हो गया राजा साहब से, सादगी से। मैं कौन सी कोई कुड़ी शुड़ी सी, बच्चों की थी, 5 बच्चों की माँ थी। तो राजा साहब से निकाह हो गया। और जब मैं राजा साहब कहने लगे कि मेरी वालदा कहती है कि मनाना है, तो जो राजा साहब की वाइफ थी ना, एक जो दूसरे नंबर पे है, तो वीवर्स वो जो थी ना, उससे तो मेरी पहले मुलाकात हो चुकी थी। वो तो हमारे घर आना जाना था उसका, बच्चे भी मैंने देखे हुए थे, सब कुछ मैंने देखा हुआ था। लेकिन राजा साहब का घर नहीं देखा था कि जब बाहर आते हैं तो बने संवरे होते हैं, माया शाया वाला सूट पहना होता है। शादी होगी तो हम लोग चले गुजरावाल पिंडी से। जैसे हम जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, जो कि बड़ा सा गेट आए ना, तो मैं कहूँ कि अब ये जेलम आ गया तो यही बस इधर ही गाड़ी रुकेगी, राजा साहब का यही घर है। ठीक है। तो वीवर्स, कोई भी गाड़ी रुकी और चलती गई चलती गई, एक गांव आ गया, फिर एक खुली सी जमीन आ गई। तो जमीन जो थी वो ऐसे ही उनके, वो जो ऐसे ही बस। तो मैंने देखा कि फिर वो एक राजा साहब ने गाड़ी जो थी राजा साहब की, वो उस वक्त रेंट की थी। ठीक है, अब तो उनकी अपनी है माशाल्लाह से। तो रेंट की गाड़ी थी, तो वो ऐसे करके ना एक टिब्बी सी बनी हुई थी ऐसे, तो उस पर खड़ी कर दी उन्होंने। मैं कहा, ये गैराज है? कहते हैं हाँ, बस इधर ही खड़ी करते हैं। मैंने कहा वाह, गैराज तो बड़ा। तो बस टीबीसी पे चढ़ा के तो गाड़ी खड़ी कर दी। उसके बाद अंदर गए तो राजा साहब की वालदा से मिले। तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी थी। तो बहुत उनकी यानी कि एज के हिसाब से चेहरे पे बहुत चोटें आई हुई थी, बहुत मसलन के अफसरदा सी थी। तो मुझे बड़े अच्छे तरीके से मिली। तो मैंने देखा कि यहाँ तो कोई है ही नहीं, वो एक प्यालियाँ ऐसे गिलास ही गिलास रखे हुए, सारा कुछ। वो था राजा साहब की वालदा का घर। उसके साथ था राजा साहब के एक भाई का घर, उसी सेल में बड़ा सा सेल था। तो सादा सा माहौल था। तो मैं समझ रही थी पता नहीं क्या होगा, राजा साहब का कैसा होगा, बंगला होगा कि कोठी होगी। लेकिन वो एक आम सा बरामदा, और उस पे चीखें लगी हुई बाहर, और वैसे सीढ़ियाँ ऊपर जाती, वो भी ऐसे बस जो नहीं होते जैसे ऐसी बस जालियाँ सी लगी हुई सारी, जो बनी होती थी पहले ज़माने में, वो जालियाँ सीमेंट की। तो वो सारी उनके लगी हुई। तो बस बच्चे भी मेरे साथ थे। हमने देखा गांव का माहौल, बड़ा अच्छा लगा। ठीक है। उसके बाद हम राजा साहब के घर गए, तो वो थोड़ा सा बेहतर था, वो भी ऐसे ही था, कोई चीज़ ढंग की तो थी नहीं वहाँ पे। ठीक है, उनके घर गए, वहाँ जाके बैठे बुठे। ठीक है, अच्छी थी। उनके घर वाले खिदमत कर रहे थे मेरी, सब कुछ ठीक था, सब कुछ चलता है। ये हो तो फिर बड़ी इज्जत हुई। तो उसके बाद वीवर्स, मैंने सोचा ये जो इतना जगह खाली है, ये जो राजा साहब का गैराज है, तो मैंने वहाँ, मुझे कुछ पता नहीं था, मैं तो बस चाह रही थी उनके साथ बिल्कुल सेफ थी। मैंने काफ़ी जगह जो थी ना, वो जो राजा साहब की वालदा थी, मैंने कहा इधर आप लोगों के पास इतनी ज़मीन है, तो आप लोग जो है ये इस पे कुछ सब्जियां वगैरह उगाएं, कुछ करें। आप वो इतनी जगह छोड़ी हुई है, अगर मेरे पास थोड़ी सी भी जगह हो तो मैं तो, घर में ही कोई जगह हो तो मुझे बड़ा शौक है कि कोई ना कोई धनिया वगैरह घर में ही हो। ठीक है। तो मैंने उन्हें मशवरा दिया, तो उन्होंने कहा किसने देखना, मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ, कोई भी नहीं देखेगा।
تو ویورز میں نے راجہ صاحب سے مشورہ کیا، میں نے کہا مجھے بڑا شوق ہے، ٹھیک ہے، تو میں گئی اپنا ایک جو ہوتا ہے وہ جدھر سے نرسری جو ہوتی ہے، سارے اپنا یہ پودے وغیرہ ملتے ہیں، ہر چیز ملتی ہے، میں نے اس تقریباً 2-2.5 کنال کو میں نے اس طرح سجا دیا کہ اس میں ہر وہ لگا دیا، پھل والا بھی، ٹھیک ہے، نیمبو والا بھی، اور وہ جو مالٹے لگنے تھے وہ بھی، بہت کچھ مجھے اب یاد نہیں ہے بس میں نے بہت سارا وہ لگا لیا ادھر، اور سبزیاں بیج لا کے میں نے وہ ساری کیاری بنائی، وہ سارا وہ کرتے تھے جو میں نے آپ کو کل ویڈیو میں بتایا ہے کہ جو ہمارے ادھر ملازم تھے، ٹھیک ہے، یعنی کھو پہ جو رہتے تھے، وہ دوسرا بھائی جو تھا وہ تو ذمہ دار، اس کے تو کھو میں ہر چیز وہ یہ گائے وغیرہ مجھے وغیرہ ہوتی تھی، لیکن جو ادھر راجا صاحب کا گھر تھا تو ان کی وائف جو تھی وہ تو کچھ ایسا کام نہیں کرتی تھی، بس راجا صاحب ساری چیزیں ان کو لا کے دیتے اور وہ کھاتی ہے بیٹھ کے گھر سے اور باتیں بناتی ہے، اور ان کا کوئی کام نہیں تھا، باقی جو تھی اپنا ان کی والدہ، تو ان کا کوئی اتنا دیکھنے والا کوئی نہیں، پھر وہاں پہ میں نے اپنی بیٹی کو بھی کچھ دن چھوڑا تاکہ وہ میری جو ساس ہیں ان کی خدمت کرے، ان کا خیال کرے، ایسے مٹی والے جو بیڑے ہوتے ہیں اس پہ ہم نے کبھی جھاڑو نہیں دیا تھا، بچوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسے بھی سین ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سارا میرے کہنے پہ بچوں نے کیا، تو اللہ تعالیٰ نے بچیوں کو رنگ لگایا، کیونکہ بڑوں کی خدمت کرنا، بڑوں کی عزت کرنا تو اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے، تو میں نے تو ان کی بہت کیا، وہ باغ لگایا، پھر بڑی دیر انہوں نے وہاں سے سبزیاں کھائی، سب نے سب کچھ ہوا، تو پھر اب جو ہے نا کوئی اس کی کیئر ہی نہیں کرتا، پہلے تو جب میں جاتی تھی تو باغ ہرا بھرا تھا، ہر چیز ہوتی تھی وہاں پہ، ایسے پتہ چلتا تھا کہ باغ بنایا ہوا ہے، کیونکہ میں نے رات دن لائٹیں لگا کے، رات کو میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا بیور، میں نے لائٹنگ کروا کے تو وہ سارا جو ہے نا میں نے جلدی جلدی وہ تیار کروایا باغ، تو اپنی بیٹی بچیوں کو، بچیاں بن جاتی تھی، بڑی خدمت کرتی تھی دادی کی، بہت خیال کرتی تھی، دادی تو اب کہتا میں نے جانا کوئی نہیں ہے ادھر، کیوں کہ وہ جو ان کی دادی ہیں ماشاء اللہ سے ہے بہت اچھی، لیکن وہ سادہ طبیعت ہے، دادی کو میں نے اچھے ماحول میں رکھا تھا، اب تو بس حالات نہیں ٹھیک، تو وہ دادی کو کہتی ہیں ادھر سے وہ جو گائے کا ہوتا ہے گوبر سا، اس کو وہ جو میری ساس ہے وہ کہتی ہے پھو، کہ دانی چل تو پھو اٹھا، تو دانی پھر وہ پھو اٹھاتا ہے ادھر، ٹھیک ہے، پھر اس کی دادی جو کبھی جب میں اندر تھی اس وقت تو وہ پھو بڑا اس نے اٹھایا، تو دادی اس کی پھر اندر ایک ایسے چھوٹا سا کمرہ ہے اس میں بھی تالا لگا ہوا، پھر اس کے آگے اندر ٹیچی، تو اس مثلا کہ صندوق لوہے کا، تو اس میں بھی تالا لگایا، پھر اس کی دادی جب سارا پھو دانیال سے اٹھوا لیتی تو پھر وہ اپنا وہ پہلے کھولتی تالا، پھر اندر والا کھولتی، لوہے کا ٹرنک جو تھا اس میں سے وہ 10 روپے نکال کے دانی کو دیتی، تو دانی جو تھا اس کی والدہ نہیں تھی، دانی اس وقت تو خوش ہوتا ہے، اب کہتا ہے میں نے نہیں جانا، دادا کو اٹھواتی ہے، تو میں کیا کروں، ٹھیک ہے، تو وہ تو ان کا کام ہے، ان کے گھر کا ماحول ہے، باقی کوئی نہیں اٹھاتا، وہی اگر وہ پٹھانی اور اس کے بچے تھے وہ کروا لیتے، یا میرا ایک دیور ہے وہ سنبھالتا ہے، تو میں تو کبھی ایسے کام نہیں کیے، ہاں جب ان کی کوئی زمینیں یہ کنک وغیرہ یہ جب ان کی ہو جاتی تھی تو وہ میری ساس کو بڑی ٹینشن ہوتی تھی، وہ کہتی تھی اب یہ میں نے یہ بس کوئی بیٹی کو بلا رہی اس کو بلا رہی، میں کہتی تھی چھوڑ دو امی آپ ٹینشن نہ لو، ایسا کرو کہ وہ تھریشر لگواؤ، اس کے جو پیسے ہوں گے میں دوں گی، وہ سارا کچھ میں کرواتی تھی، اور پھر وہ سارا کنیکشن وہ سارا مشین لگا کے سارا کچھ صاف ہو جاتا تھا، تو پھر وہ ہم اندر ڈال لیتے تھے، جو انہوں نے بیچنی ہوتی تھی وہ بیچ دیتی تھی، جو گھر میں رکھنی تھی تو بڑا سا پڑولا ہے ہماری ساس کے گھر، اس میں ڈال دیتی تھی، تو ایسے وہ محنتی ہیں، آج بھی وہ مثلا کہ بھینس گھر میں رکھتی ہیں، اور ماشاء اللہ سے ان کی ایج اتنی ہے تو پھر بھی وہ اپنا ناشتہ بنا لیتی ہیں، تھوڑا سا چولہا اندر رکھا ہوا ہے سلنڈر بھر کے، تو وہاں پہ وہ اچھی سی چائے بنا لیتی ہیں، جب میں کبھی جاتی ہوں تو وہ مجھے اتنا سا ساگ اس کے اوپر اتنا زیادہ مکھن رکھ کے دیتی ہے، جیسے روٹی سادہ ہو تو اس کے اوپر ہی مکھن رکھ کے دیتی تھی، کہتی تھی کھاؤ، ٹھیک ہے، تو مجھے تو عادی نہیں تھی میں اس کی ایسے دیسی اچھے اچھے کھانوں کی، تو ہم تو ویسے ہی بس بناوٹی کھانے کھاتے تھے باہر، ٹھیک ہے، یہ کوئی یہ گوشت میں مرغیوں میں یہ سارا اس میں اتنی کوئی طاقت نہیں ہوتی، جو یہ دیسی اپنا سبزیاں ہوتی ہیں، یا گاؤں میں بالکل اثر
जो होती है ताज़ा, वो जो पालक बनाती थी मेरी सास, तो बाहर से जो मैंने लगाई हुई थी, तो वही वो काट के लाती थी। इतनी एजेड होने के बावजूद वो काट के उसको पहले उससे वो ऐसे-ऐसे करती थी, किसी से तोड़ के फिर वो आके बना के फिर बनाती थी और मुझे खिलाती थी। जब मैं कभी जाती थी साग खिलाती थी। अच्छी हैं बहुत, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। अब काफ़ी उनकी एज हो गई है, तो बस अपने बेटे का बहुत फ़िक्र करती हैं। अल्लाह ताला उनका बेटा उनको ला दे। माँ तो फिर माँ ही होती है ना, औलाद जैसी भी हो, तो माँ को तड़प तो होती है। तो वो कहीं से भी कर करा के अपने बेटे के लिए भेजती है। जैसे मैं कहीं से कहीं न कहीं से कर करा के रज़ा साहब को भेजती हूँ। तो ऐसा है भी, बस आप लोग दुआ करिएगा इस महीने के एंड में राजा साहब अपने घर आ जाएं, ठीक है, अपनी वालदा के पास आए, क्योंकि वो हर वक्त मुझे कहती हैं मैंने बहुत सी बातें करनी है। तो जब उन्होंने आना है तो वो कोई भी नहीं करनी, ठीक है, ये भी मुझे पता है। और ना वालदा की किसी ने बात माननी है, ठीक है, ये मुझे पता है हमेशा की तरह। लेकिन वो बूढ़ी हैं तो मैं उनका कह देती हाँ अम्मी जी आप बात कर लेना, ठीक है। तो उनको हौसला देती हैं। अभी भी मैंने उनसे कॉल की है, तो वो जो मेरा देवर है वो गया था पैसे शैसे देने। तो जो कोई कहता है ना कि ग्रां में तुम्हारी ये इज्जत है, तो ग्रां में मेरी ये इज्जत है कि मेरी सास कहती हैं कि तू उससे पैसे ले लेके जाता है और मुझसे भी ले लेके जाता है, तो बेईमान है, तू खा लेता है पैसे। तो लड़ाई होती है ऐसे में घर में, क्योंकि उनको पता है मैं भेज देती हूँ कहीं से भी बस जैसे ना करके उसको उस मुसीबत से निकालूंगी, उसके बाद नहीं कभी भी, बस। और यही थी मेरी आज की कहानी भी, बस। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नए देखने वाले मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।